अस्सलाम वालेकुम। डीएनए में आपको कहते हैं खुशामदीद। मैं हूँ इकरा हारिस। आज की अहम स्टोरीज में सबसे पहले बात करेंगे टैक्स एमनेस्टी स्कीम की, जो कि शुरू तो नून लीग के दौरे हुकूमत में की गई और तहरीक इंसाफ ने इसे तनकीद का भी निशाना बनाया, लेकिन अब काबीना के इजलास पर इजलास हो रहे हैं ताकि इसको दोबारा से नाफिज अमल किया जा सके। लेकिन अंदरूनी कहानी ये है कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के कुछ वज़रा नहीं चाहते कि टैक्स एमनेस्टी स्कीम को लागू किया जाए और आज भी इस इजलास में फैसला होना था और इसकी मंजूरी दी जानी थी, लेकिन फवाद चौधरी ने ट्वीट किया और उन्होंने कहा कि अभी इसकी बहुत सी प्रोविजंस पर काम होना बाकी है, इसलिए इसे अगले इजलास तक मौखर किया जाता है। आखिर इमरान खान साहब इस पर क्या फैसला करेंगे, क्योंकि अक्सरियत पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के वज़रा की ये कहती है कि ये पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के मंशूर से हट कर है, क्योंकि तहरीक इंसाफ ने हमेशा मनी लॉन्ड्रिंग और नाजायज़ तरीके से पैसा कमाने वालों के लिए घेरा तंग करने की बात की है। इससे अवाम में ये तासुर जाएगा कि हम ऐसे लोगों को एक महफूज रास्ता और महफूज पनाह फराहम कर रहे हैं। इस पर भी हम बात करेंगे। एक और अहम मौजूद वो है पीसीबी का। आज इसका कोयटा में हुआ इजलास और पाकिस्तान क्रिकेट बोर्ड के इजलास में देखी गई बगावत। नया डोमेस्टिक स्ट्रक्चर मुस्तरद किया अक्सरियत ने और साथ ही साथ जो एमडी वसीम खान है उनकी तकर्री को भी चैलेंज किया गया और ये कहा कि ये तकर्री हटाई जाए और उस पर वज़ीर आज़म इमरान खान ने भी नोटिस लिया। इस पर भी हम बात करेंगे। साथ ही साथ कराची में गुज़िश्ता रोज़ जो अफसोसनाक वाक़या पेश आया, इसमें कोई शक नहीं कि सिंध पुलिस ने बहुत सी कुर्बानियां भी दी हैं और मुहाफिज बनकर सामने भी आई है, लेकिन अब ये ऐसा कल्चर डेवलप हो रहा है कि रोज़ बरोज़ हम आए दिन ऐसा वाक़या देखते हैं जब कोई ना कोई मासूम अपनी जान से हाथ धो बैठता है। और कल पुलिस की बेरहम गोलियों का निशाना बना 2 साला बच्चा एहसन, जो कि अपने वालिदैन के साथ घर जा रहा था, लेकिन पुलिस की अंधाधुंध गोली से ये अपनी जान से हाथ धो बैठा। अब सवाल यहाँ पर यह है, पुलिस तो आवाम की मुहाफिज है, लेकिन इस तरह के तरीके मुबैना पुलिस मुकाबलों के नतीजे में जो आम शहरी इसकी जद में आ रहे हैं, उनका क्या कसूर है। आईजी पुलिस ने इस वाक़े पर माफ़ी भी मांगी है और जिम्मेदारी भी कबूल की है और कहा है कि अब छोटे असलहे से इन एहलकारों को ट्रेन किया जाएगा। सवाल यहाँ पर यह उठता है कि ऐसी अमवात के बाद ही क्या ट्रेनिंग का ख्याल सामने आता है और पुलिस जैसे इदारे में इस्लाहात की ज़रूरत है, इसकी तब्दीली और कल्चर की तब्दीली की ज़रूरत है, उस पर गौर क्यों नहीं किया जा रहा। क्योंकि बज़ाहिर ऐसा लगता है कि सिंध हुकूमत भी पुलिस के रवैये से खासी नाला है और इसका इजहार आज वज़ीर आला सिंध ने भी किया। इस पर भी हम बात करेंगे। साथ ही साथ कराची में नकल माफिया भी मजबूत है, इंतजामिया बेबस है, बच्चों का मुस्तकबिल ऐसे लगता है जैसे दाव पर लग रहा है और नकल माफिया रूज पर है। पर्चा होने से पहले पर्चा भी आ जाता है, उसका जवाबी पर्चा भी सामने आ जाता है। दूसरी जानिब तूफ़ानी बारिशों का सिलसिला जो है पंजाब भर में और मुल्क के मुख्तलिफ अजला में जारी है और इससे सबसे ज़्यादा नुकसान जो है वो उस किसान को हो रहा है जो सारा साल अपनी फसल जो है उसको तरवीज और बदरीज करने के लिए पूरी मेहनत करता है। लेकिन अब इतलात जो आ रही हैं वो अच्छी नहीं हैं और वो ये है कि आज भी तूफ़ानी बारिशों का और नेशनल डिज़ास्टर मैनेजमेंट की जानिब से जो फिगर्स दिए जा रहे हैं वो भी अच्छे नहीं हैं। 39 अफराद जो है हलाक हुए हैं और बड़े पैमाने पर फसल जो है वो भी गंदम की और आम की उसको भी खासा नुकसान पहुंचा है। इस हवाले से भी इस प्रोग्राम में बात करेंगे। सबसे पहले टैक्स एमनेस्टी स्कीम की जानिब चलेंगे और हमारे साथ मौजूद होंगे प्रोग्राम में आज खुशनूद अली खान साहब, सीनियर तज्ज़ियाकार हमारे साथ मौजूद होंगे। खुशनूद साहब, टैक्स एमनेस्टी स्कीम याद तो होगा आपको, जब तहरीक इंसाफ अपोजिशन में थी इमरान खान साहब ने इसे खासा क्रिटिसाइज़ किया, लेकिन चूँकि अब हमारी इकॉनमी का ऐसा हाल है, उन्हें लगता है कि इसको दोबारा से नाफिज करना चाहिए, लेकिन वज़रा जो हैं वो इख्तलाफात का शिकार हैं। आपको क्या लगता है ये गैर मकबूल फ़ैसला जो है वो इमरान खान साहब ले पाएंगे? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अनगिनत दरूद सलाम जनाब मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़ात पर, उनके आल पर और उनकी औलाद पर। देखिए इकरा बीबी, ये जो एमनेस्टी है ना, पहले ज़रा चलते हैं कि एमनेस्टी है क्या जी। एमनेस्टी का तसव्वुर सबसे पहले, जो कि इमरान खान रियासत मदीना की बात करते हैं, लिहाजा हम उस रियासत में जो बाद में रियासत मदीना कहलाई और रियासत मदीना से मक्का जाके जनाब रसूलुल्लाह ने फ़तह मक्का की, तो बाज़ घर भी ऐसे थे जिनके बारे में कहा कि जो इनके साए में होगा उसे भी अमान है। इसका मतलब यह है कि एमनेस्टी का मतलब है अमान। अब आप जो एमनेस्टी की बात कर रहे हैं या अब तक आपने जो एमनेस्टियाँ दी हैं उसमें आप कहते हैं कि फलां फलां तो एमनेस्टी है और फलां एमनेस्टी नहीं है। मसलन नवाज शरीफ को नहीं है और जरदारी को नहीं है। चले मैं डायरेक्ट ही बात करती हूँ। अच्छा, बात यह है कि जब अमान होती है तो सबको होती है
उसमें आप ये नहीं कह सकते कि नवाज शरीफ को नहीं है और जरदारी साहब को नहीं है और फलां को नहीं है और फलां को नहीं है। लिहाजा ये तो है, इसमें बुनियादी गलती। आप एमनेस्टी नहीं दे रहे, आप एमनेस्टी के बजाय कोई और लफ्ज़ इस्तेमाल करें और कहें कि हाँ हम ये कर रहे हैं, कुछ के लिए रियायत है, कुछ के लिए अमान है और कुछ के लिए अमान नहीं है। लिहाजा एमनेस्टी का लफ्ज़ ही गलत है, बुनियादी बात। अब आ जाते हैं कि काबीना में ये मामला नहीं हो रहा। वहां भी असल झगड़ा ये है कि उन्होंने तो कल नारे लगाए थे और कहा था कि नवाज शरीफ ने फलां बुरा किया है, एमनेस्टी दे दी है। बिल्कुल, यू टर्न लेना पड़ेगा। वो जब अपने हलकों में जाते हैं तो लोग उनके गिर्द हो जाते हैं और वो उन्हें कहते हैं कि हुजूर आप एमनेस्टी क्यों दे रहे हैं? आज या कल तक तो आप इन्हें चोर कह रहे थे, आज ये चोर से पंजाबी का एक लफ्ज है साध, आज ये साध कैसे हो जाएंगे? और वो पैसा जो आप कहते थे हम इनके पेटों से निकाल लेंगे, वो आप निकालने के बजाय अब आप तरले डाल रहे हैं। मसलन आप देखिए, मैं इस पे ही बात करते हुए अगर ये कहूं कि ये मिनिस्ट्री क्या दे रहे हैं, ये कहेंगे अच्छा 1 महीना है, उसके अंदर अंदर आप सब कुछ ले आए। अब जिस आदमी की इंग्लैंड में, कनाडा में, अमेरिका में किसी जगह भी जायदाद है, क्या वो 1 महीने में नीलाम कर देगा और ले आएगा? बिल्कुल ऐसा नहीं होगा। इस एमनेस्टी का जो कैबिनेट में बात हुई वो यही थी कि हुजूर ठीक है, एमनेस्टी तो आप देंगे, उसका फायदा नहीं होगा और फिर आप बेइज्जत होंगे। इसके कई पहलू थे और खुशनूद साहब, जिनका जायजा लिया गया। स्कीम से आप उस तरह अब और भी चीजें करने के लिए, मईशत के लिए, जिस तरह आप एफबीआर में रिफॉर्म्स ले आए, टैक्स नेट को कैसे बढ़ाना है उस पर गौर कर लें। स्पेसिफिकली इस स्कीम को लेकर ही क्यों फैसले का इंतजार किया जा रहा है? जैसे देखें इकरा बीबी, बातें तो हकीकत पे करनी चाहिए ना। मतलब मैं एक टैक्स पेयर हूं, मेरी फैमिली टैक्स पेयर है। अब जब हमने एक मर्तबा टैक्स दे दिया, उनके नेट में आ गए, मसलन एक अचानक आपको नोटिस आ जाएगा कि आप इतने पैसे तो अदा करें ना। ठीक है, अच्छा वो एक अलग बात है, आपके बनते हैं या नहीं बनते। अब इन्होंने कुछ असूल ऐसे बना दिए हैं कि अगर आपके पास इतनी जायदाद या इतना आपने डिक्लेयर किया है तो उस पे इतना टैक्स तो हम आपसे किसी वक्त एडवांस में उसके मुख्तलिफ नाम रखे हुए। लिहाजा लोग क्यों डिक्लेयर करें? जो जब तक फंसता नहीं है वो क्यों फंसे? आपका जो टैक्स का सिस्टम है, मसलन ये भी करते हैं, मैं इससे गुजरा हूं, मुझे अचानक एक दिन पता लगा मेरे सारे अकाउंट बंद कर दिए। मुझे खैर कुछ दोस्तों ने पहले बता दिया था। करना ये चाहते थे कि मेरे अकाउंट से 10 लाख रुपया लेना चाहते थे। अब वो अकाउंट्स क्या थे, मतलब मैं समझाने के लिए आपको कहूं, वो अकाउंट्स थे, मसलन एक हमारी तंजीम जो CPNA एडिटरों की जो तंजीम है, मैं उसका प्रेसिडेंट था, मैंने खोला था, मैं नहीं था उस वक्त, लेकिन उन्हें अचानक ख्याल आया कि इसके नाम पे इतना पैसा पड़ा है तो ये काट लेना चाहिए। वो उन्होंने देखा ही नहीं, उन्होंने फौरी तौर पे मेरे अकाउंट्स पे कोशिश की, खैर वो नहीं हुआ। लेकिन बात यह है कि जो बेबस आदमी है या जो अननोन आदमी है या जिसके पास पैसा है और वो मशहूर नहीं है, उसके साथ ये जो कुछ करते हैं, ये जितनी मर्जी स्कीमें देने। मैं मसलन यही कहता हूँ कि लंदन में, कनाडा में, अमेरिका में, जर्मनी में, रूस में, किसी जगह भी कोई जायदाद कैसे 1 महीने के अंदर अंदर जो है वो बिक सकेगी और पाकिस्तान आ सकेगी। यानी कि फिर इस पे देखना होगा काबीना को कि और कोई इस तरह का कोई फैसला कर लें जो आवाम के लिए कोई बेहतरी ला सके, क्योंकि अभी तो वज़रा ही बड़े इख्तिलाफ का शिकार है। 2 इजलास तो हो चुके, कोई फैसला नहीं। अब देखते हैं, फवाद चौधरी साहब कहते हैं अगले इजलास में फैसला होगा, अगले इजलास में क्या होता है। जी एक इसमें बात अगर आप कहें तो एक बात मैं और कहना चाहता हूं। जी खुशनूद साहब, देखिए मियां मोहम्मद नवाज शरीफ के साहबजादे जब यहाँ मुकदमा लड़ने के लिए आए थे तो मैंने इनसे कहा था कि वो पाकिस्तान का पासपोर्ट ड्रॉप कर देंगे, छोड़ देंगे, अचानक छोड़ देंगे। उन्होंने पता नहीं पासपोर्ट छोड़ा या नहीं छोड़ा, मौक़िफ़ उनका यही है।
وہ آپ کا پاسپورٹ نہیں رکھیں گے. آپ پاکستانی سٹیزنز کو جو دوسرے ملکوں کے سٹیزن ہیں انہیں مجبور کر رہے ہیں کہ وہ آپ کا پاسپورٹ چھوڑ دیں. کل تو آپ نعرہ لگاتے تھے لوگ پاکستان کا پاسپورٹ مانگیں گے, آج آپ ان سے پاسپورٹ ان کا سرنڈر کرانے کی بات کر رہے ہیں اور ایسے منصوبے بنا رہے ہیں. لہذا اس پہ آپ جتنی گفتگو کرتے جائیں گے آپ کو پتہ لگے گا کہ فیصلے آپ کے مطابق ایسے ہونے چاہیے جو عوام میں مقبول ہوں. اور ابھی کل یہ بھی خبر آ رہی تھی کہ وزیر دفاع بھی یہ مخالفت کر رہے ہیں کہ اس سے تو پہلے بھی عوام کو کوئی فائدہ نہیں ہوا. ٹھیک ہے خوشنو صاحب, ہمارے ساتھ ہی رہیے گا. ایک اور اہم خبر اور وہ یہ کہ آج ہوا پاکستان کرکٹ بورڈ کا اجلاس جو کہ ہو گیا بغاوت کی نظر. ڈومیسٹک سٹرکچر اکثریت نے ہی کر دیا ہے مسترد, اور آئین میں جو ترمیم ہے اس کو بھی مسترد کیا. وسیم خان کا بطور ایم ڈی تقرر بھی تسلیم کرنے سے انکار کیا. 7 میں سے 5 لوگوں نے اس اجلاس کا کیا ہے بائیکاٹ, لیکن احسان مانی صاحب بھی ڈٹ گئے اور انہوں نے کہا کہ ہم کسی بھی طرح سے ایسے ہتھ کنڈوں سے بلیک میل نہیں ہوں گے, نہ ہی اصلاحات رکیں گی اور نہ ہی اس حوالے سے فیصلے تبدیل ہوں گی. انہوں نے کہا کہ ہاں پہلے یہ دیکھتے ہیں. یہی افسوس کی بات ہے کہ جو آپ کے بلوچستان کے ریجنز ہیں جن کا کام تھا یہ کہ وہ کرکٹرز ڈیولپ کریں, وہ ٹیلنٹ یہاں کا جو ہے اس کو ڈیولپ کریں, وہ انہیں نہیں کیا بالکل. اور اس وجہ سے ہم لوگ کرکٹ سٹرکچر یہ تبدیل کرنا چاہتے ہیں. ہم نے ایم ڈی کو رکھنے سے پہلے بورڈ سے منظوری لی تھی. یہ سارا ریکارڈ کا حصہ ہے اور ان کا جو ایجنڈا تھا افسوس کی بات ہے کیونکہ 5 لوگوں نے وہ کاغذ ایک سائن کیا تھا جس میں سے 4 آلریڈی شامل تھے میٹنگز میں جہاں یہ چیزیں اپروو ہوئی ہیں, اور ان کا مڑ کے آج کہنا کہ یہ ہم نے اپروو نہیں کیا. تو یہ کہنا تھا احسان مانی کا. نعمان بٹ جو کہ ممبر گورننگ باڈی پی سی بی ہیں, انہوں نے کیا کہا یہ دیکھیے, پھر ان سے بات بھی کریں گے. مجھے انتہائی افسوس کے ساتھ کہنا پڑ رہا ہے کہ وہ انہیں جھوٹ نہیں بولنا چاہیے. ایک تو ہم نے اجلاس کا بائیکاٹ نہیں کیا. کرکٹ بورڈ کا قانون ہے کہ میجارٹی اتھارٹی, ٹوٹل 7 ممبر تھے, 5 ہم ہیں, ایک ہمارے ساتھ ایاز بٹ صاحب ہیں جو کہ ڈپارٹمنٹ کے کے آر ایل کے, اور ایک اسد اللہ خان صاحب ہیں وہ نامینی ہیں پرائم منسٹر صاحب کے, اور ایک ہیں احسان مانی صاحب. ٹوٹل 7 ممبر تھے اور دیگر دوسرے لوگ تھے. تو جیسے انہوں نے یہ دیا تو ہم نے کہا جی کہ جو آپ یہ سٹرکچر لے کے آ رہے ہیں, جیسے آپ نے ایم ڈی کی اپوائنٹمنٹ کی ہے, اتنی باری جو سیلری میں کی ہے, جو ہمارے پرائم منسٹر صاحب ہیں ان کی اپنی تقریباً ذاتی طرح 2 لاکھ کے. تو آپ نے سنا نعمان بٹ کا موقف, وہ یہ کہتے ہیں کہ ایسا بالکل نہیں ہے, بائیکاٹ نہیں ہوا, جبکہ احسان مانی کہتے ہیں کہ وہ بلیک میل نہیں ہوں گے گورننگ باڈی کے ہاتھوں. اصل معاملہ ہے کیا؟ نعمان بٹ ہمارے ساتھ فون پہ موجود ہوں گے, لیکن ایک بریک کے بعد یہاں پر ایک بریک لیتے ہیں. ویلکم بیک. تو پی سی بی کے اجلاس میں جو اختلافات سامنے آئے, نعمان بٹ ہمارے ساتھ موجود ہوں گے, ان سے ہم بات کریں گے. ممبر گورننگ باڈی پی سی بی ہیں. نعمان بٹ صاحب بہت شکریہ آپ کے وقت کا. احسان مانی صاحب یہ کہتے ہیں کہ ہم بلیک میل نہیں ہوں گے ایک مخصوص لابی کے ہاتھوں. آخر کیا انہیں لگتا ہے آپ کی طرف سے کیا کیا جا رہا ہے جو انہیں بلیک میلنگ محسوس ہو رہی ہے؟ اختلافات کی اصل وجہ کیا ہے؟ بہت شکریہ میم. میں 24 چینل کا بہت مشکور ہوں کہ آپ نے مجھے جو اصل موقف ہے, اصل حقائق ہے, ان کا بتانے کا موقع دیا. دیکھیں یہ کوئی کسی کی پرسنل تو لڑائی نہیں ہے. ہم پاکستان کرکٹ بورڈ میں جو پاکستان کرکٹ بورڈ کا بڑا لینتھی بڑا مشکل پروسیجر ہے الیکشن کا, لڑ کے ہم اپنے لیڈر کی نمائندگی کرنے کے لیے آتے ہیں, اور بورڈ میں آ کے ہم اس کی ان کے لیے جو ہے کانسٹیٹیوشن کے اندر رہتے ہوئے, کانسٹیٹیوشن یہ ہے کہ جو میجارٹی اتھارٹی جو میجارٹی فیصلہ کرے گی اس کے مطابق جو وہ رول آف بزنس اور ہر چیز چلے گی. لیکن مانی صاحب بلکہ یہ چاہتے ہیں کہ جو میں کرتا ہوں بس وہ. اب ٹوٹل 7 بورڈ آف گورنر تھے, جس میں ایک نمبر 1 مانی صاحب تھے, پھر اسد اللہ خان صاحب ہیں جو وہ بھی پرائم منسٹر صاحب کے نامی ہیں, اس طرح کے ایل کے ایاز بٹ صاحب تھے, شہروز عبداللہ روکڑی صاحب ہیں لاہور سے, کبیر خان صاحب ہیں فاٹا کے, اور جو ہے شاہ دوست جو ہے وہ ہے کوئٹہ ریجن کے ہیں اور پی اے جی کے ممبر ہیں, اور میرا تعلق شاہگو ریجن سے. تو بات بلیک میلنگ کے لیے ان میں ہوا یہ کہ جب میٹنگ شروع ہوئی تو تلاوت قرآن پاک کے بعد جو کوئٹہ میں بلاسٹ میں جو لوگ شہید ہوئے تھے ان کے لیے فاتح کی گئی, اور ان کے لواحقین کے لیے ہم نے اظہار ہمدردی کیا. تو
انہوں نے جو حاضری شیٹ ہوتی ہے اس سے ہم سب نے سگنیچر کی ہے، باقاعدہ میٹنگ کا آغاز کیا تو ہم نے مانی صاحب کو کہا کہ سر آپ نے یہ جو ایجنڈا ہمیں دیا ہے، کیونکہ ہم نے سب نے اس کو ایجنڈے کو سارا دیکھا ہے، پڑھا ہے، اور ہم سب اس بات پہ اس ہاؤس میں جو میجورٹی ہے ہم اس میں متفق ہے کہ یہ سارا ایجنڈا پاکستان کرکٹ بورڈ کے آئین کے منافی ہے. ہمارا کرکٹ بورڈ آئین ہمیں اس کی اجازت نہیں دیتا، تو ہم اس ایجنڈے کو اسٹیج میں مسترد کرتے ہیں. اور جو دوسری باتیں ہیں جو کہ ہم نے ایک ریزولوشن آف اڈاپشن دی انہیں، اور ہم نے کہا کہ ہم آپ کو یہ کچھ تجاویز دے رہے ہیں، آپ ہمارے ساتھ بیٹھیں. ہمارے 4 جو بی او جی کے ممبر ہیں جو مختلف ریجن سے ہیں، ان کے اوپر مشتمل کمیٹی بنائی جائے، ٹھیک ہے. آپ بھی ساتھ بیٹھیں اور 30 اپریل کو ہم سب کو بلا لیں. تو اس میں ہم کوئی ڈیڈ لاک نہیں کر رہے. اچھا، اس میں ڈومیسٹک کرکٹ کا وہ سٹرکچر تھا جسے آپ لوگوں کی جانب سے مسترد کیا گیا، آپ کو لوگ کہتے ہیں وہ آئین کے خلاف ہے، یا پھر ایم ڈی جو پی سی بی ہیں وسیم خان کی تقرری کا معاملہ؟ ٹھیک، ہم نے ڈومیسٹک اسٹرکچر جو ہے ڈپارٹمنٹ اور ریجن جو ہے، دیکھیں ہم 16 ریجن ہیں، ہم 16 ریجن کی ساتھ تقریباً 105 سے 7 کے قریب ڈسٹرکٹ ہے پی سی بی کے ساتھ افیلیٹڈ ہے. ہم ان کی نمائندگی کرنے یہاں بورڈ میں بیٹھے ہیں، ہم کھانے نہیں آئے ہوئے. ہم نے ان کی نمائندگی کرنی ہے یہاں پوری پاکستان کے کرکٹر کا، وہ سارے اسٹیک ہولڈر ہیں، نہ کہ ہم سے اسٹیک ہولڈر ہیں. تو جب ہم نے ان کی بات کی تو ہم نے کہا کہ جو ڈپارٹمنٹ ہے ان کو بھی باہر وزیر اعظم کیا واقعی ناراض ہے احسان مانی صاحب سے؟ جی خوشنود صاحب، آپ نے سنا ہی ہوگا نعمان صاحب، خوشنود صاحب پوچھ رہے ہیں کیا وزیر اعظم صاحب واقعی ناراض ہیں احسان مانی صاحب سے؟ نہیں، میں نے ٹی وی میں خبر دیکھی ہے، یہ معاملہ نہیں ہے، لیکن کچھ باتیں رات کو مانی صاحب ہمیں بلایا تھا کھانے پہ، تو انہوں نے کچھ باتیں کی تھی، وہ چلے بعد میں کریں گے. لیکن میں آپ کا وہ ایم ڈی صاحب والا نا، میں اس کا سوال کا جواب دے دوں. اب دیکھیں جو ایم ڈی صاحب ہیں وسیم خان صاحب، ہمارا کسی سے ذاتی اختلاف نہیں ہے، نہ مانی صاحب سے قابل احترام ہے، وہ ہمارے چیئرمین ہیں، ہمارے دوستوں نے ووٹ دے کے چیئرمین بنایا. لیکن جو چیئرمین ہوتا ہے پاکستان کرکٹ بورڈ کے آئین کے مطابق وہ پی او جی کے ممبر کے آگے اکاؤنٹیبل ہوتا ہے. ٹھیک ہے، یہ میں کانسٹیٹیوشن بات کر رہا ہوں. اب ہمارے پی سی بی کے اکاؤنٹ میں ابھی تک کوئی ایک بندہ، میں آپ کو کہیں گے تو میں ویب سائٹ کھولیں، پی سی بی اکاؤنٹ میں لکھا ہوا ہے چیئرمین شیل بی چیف ایگزیکٹو آف دا بورڈ، اس کے بعد سی او ہے، پھر فلاں ہے، بی او جی کے ممبرز ہیں. نہیں لیکن آپ کو اعتراض تھا کہ بھاری تنخواہ پہ انہیں رکھا گیا، مراد دی جا رہی ہیں، یہ غیر آئینی نہیں ہونا چاہیے. میں اس طرف بھی آتا ہوں. اب دیکھیں اس سے پہلے بات ہے سپریم کورٹ کی کلیئر کٹ ہے کہ جو بندہ، چونکہ یہ برٹش نیشنل ہے، یہ پاکستان میں کسی بھی ایسے ہمارے سرکاری نیم سرکاری ادارے پہ جاب نہیں کر سکتے. جو ڈول نیشنل والا ہے وہ تو اس ہوتے ہوئے ویسے ہی نہیں آ سکتے. یہ کوئی بندہ ان کے خلاف کورٹ میں چلا جائے گا تو ہم تو، بلکہ اگر آپ بلیو کریں، ہم تو مانی صاحب کو بچا رہے ہیں کہ ان کے گلے میں پھندانا پڑ جائے. ٹھیک ہے، ٹھیک ہے، نعمان صاحب ہمارے ساتھ ہی رہیے گا. ٹھیک ہے، اچھا پلیز. ٹھیک ہے، لیکن پرائم منسٹر نے تو خود اس پہ ناگواری کا اظہار کیا ہے، اور اطلاعات یہ ہیں کہ انہوں نے بلا بھی لیا ہے احسان مانی صاحب کو کہ وہ آئیں اور اس پر ذرا وضاحت بھی دیں. خوشنود صاحب، کرکٹ ایسی فیلڈ ہے جس میں ہر پاکستانی کو ویسے انٹرسٹ ہوتا ہے، لیکن یہ جو آج اختلافات کی خبر آئی، اس کے بعد ایم ڈی کا تقرر، بھاری تنخواہ اور وہی مراد کا سلسلہ، لیکن وزیر اعظم صاحب نے خود بھی اس پر ناگواری کا اظہار کیا ہے. دیکھیے بٹ صاحب تو اس پہ بات کرنے کو تیار نہیں ہیں، لیکن میں سمجھتا ہوں یہ سب سے بڑا سوال کہ کیا پرائم منسٹر واقعی ناراض ہیں احسان مانی سے. اور اس کی جو بعد میں سٹوریز چلیں گی، میں کوئی کرکٹ سے میری دلچسپی نہیں ہے، میں کو بہت اس میں وہ نہیں ہوں، بلبس بھی نہیں ہوں، لیکن پرائم منسٹر کی ناراضگی آج کے اجلاس میں خرابی کی ایک وجہ بنی. دوسرا، میں تو نہیں جانتا، میں بٹ صاحب سے ایک اور بات پوچھتا ہوں کہ وہ لوگ جنہوں نے کرکٹ کے لیے بے پناہ کام کیا، بعض لوگ آپ کے یعنی کرکٹ کنٹرول بورڈ کے، میں یہ نہیں کہہ رہا موجودہ بورڈ، سابقہ بھی، اس سے پچھلے بھی، مثلا سرفراز نواز جو ہیں وہ یہ ملک چھوڑ گئے، اس سے فائدہ نہیں اٹھایا آپ نے. تو یہ ایم ڈی صاحب جو ہیں، یہ برٹش نیشنل ہونے کے باوجود احسان مانی انہیں کیوں بنانا چاہتے ہیں بورڈ کا ممبر، اور اتنی بھاری تنخواہ کیوں لگا رہے ہیں؟ اس سے ان کا کیا رشتہ ہے یا کسی اور کا کیا رشتہ ہے؟ اور کیا یہ بھی فیکٹ ہے کہ آپ کرکٹ میں جو کھلاڑی منتخب کرتے ہیں اس پہ کسی نہ کسی کا ہاتھ ہوتا ہے؟ میں بہت لمبا نہیں جانا چاہتا، میں سمجھنا چاہتا ہوں آپ سے.
जी नुमान साहब जी। अच्छा ऐसा है कि अभी अगर मेरे इल्म में होता कि प्राइम मिनिस्टर साहब ने बनाया, मैं समझता हूँ कि ये बड़ी खुशाइन बात है कि प्राइम मिनिस्टर साहब ने फौरिस का नोटिस लिया है। मैं आपके चैनल के तवज्जो से प्राइम मिनिस्टर साहब से ये रिक्वेस्ट करूंगा कि 16 रीजन के प्रेसिडेंट को बुलाएं, हमें भी बुलाएं, हमारी तजावीज़ लें, क्योंकि हम ये समझते हैं क्योंकि प्राइम मिनिस्टर साहब खुद बहुत बड़े क्रिकेटर रहे हैं, ये अच्छी क्रिकेट को वो समझते हैं, ये नहीं समझते। एंड आई एम सॉरी टू से कि मैं किसी की पर्सनल बात नहीं कर रहा हूँ। ये जो मानी साहब हैं या इनके साथ नीचे जो भी बोर्ड में लोग हैं, इनमें ग्राउंड रियलिटीज का नहीं पता, ये ड्राइंग रूम में बैठ के फैसले करते हैं। ठीक है, तो आप चाहते हैं कि प्राइम मिनिस्टर जब इन्हें बुलाएं तो आपको भी बुलाएं और आपके भी तहफ़्फ़ुज़ात सुने और तब ये मसला हल हो जाए। पाकिस्तान की 16 रीजन हैं, उनको बुलाएं और उनको भी बुलाएं, डिपार्टमेंट के हेड्स को भी बुलाएं। ठीक है, अब देखते हैं इमरान खान साहब इस पर क्या फैसला करते हैं। एहसान मानी साहब ये मामला लेके जा रहे हैं, लेकिन भारी तनख्वाह और मरात, इस पर एतराज़ सामने आया है वज़ीर आज़म इमरान खान साहब की जानिब से। बहुत शुक्रिया मान भट्ट, मेंबर गवर्निंग बॉडी PCB हमारे साथ मौजूद थे। यहाँ पर एक ब्रेक लेंगे और फिर ब्रेक के बाद उस हौलनाक वाक़े की बात करेंगे जो कि गुज़िश्ता रोज़ कराची में पेश आया। इसे पुलिस की बेहिसी कहें या फिर पुलिस कल्चर कहें, एक ब्रेक के बाद इस पर बात करेंगे।